मुल्क की तरक्की और खुशहाली का राज इत्तेहाद में है। गुज़श्ता एक साल में हुकूमत में शामिल जमातों ने कई चैलेंजेस का मुकाबला मिलकर किया। 9 मई को शहदा की यादगारों की बेहुरमती की गई। कौमी और रियासती इदारों का जलाओ घेराव किया गया। पार्लियामान ने मुल्क में सियासी अफरा तफरी फैलाने की इस मज़मूम साजिश को नाकाम बनाया। यकीन दिलाता हूँ कि महंगाई समेत तमाम मसाइल मिलकर हल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का आज़म। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कराची में K4 मंसूबे का संग बुनियाद रख दिया। माजी में K4 मंसूबे को सर्द खाने की नजर करके संगीन जुर्म किया गया। मेरे लिए मंसूबा बाकी सब तरक्याती मंसूबों से ज्यादा अहम है। इसके फंड्स की तरसील में कोई रुकावट नहीं आएगी। वज़ीर-ए-आज़म का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। मंसूबे से कराची को पहले मरहले में रोजाना 260 मिलियन गैलन पानी मुयस्सर आएगा। गुज़श्ता सैलाब की तबाही का बहुत से लोगों को मुकम्मल अंदाजा नहीं। इस कुदरती आफत ने हमारी मईशत को तबाह कर दिया। हम सब मिलकर पाकिस्तान के मसाइल हल करना चाहते हैं। कराची को शहबाज स्पीड की जरूरत है। मुल्क के सबसे बड़े कारोबारी हब पर तवज्जो देकर IMF से निजात हासिल की जा सकती है। वज़ीर खारिजा बिलावल भुट्टो जरदारी का K4 मंसूबे का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। ताजरों को बरामदात बढ़ाने के लिए दरकार मुआवनत फराहम करेंगे। मुनफरिद आइडियाज देने वालों का खैर मकदम किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कराची में टेक्सटाइल एक्सपो की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म ने टेक्सटाइल एक्सपो का दौरा भी किया। मुख्तलिफ स्टॉल्स पर गए और उनमें गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। कराची टेक्सटाइल एक्सपो में 260 कंपनीज के स्टॉल्स हैं और 60 ममालिक के 480 मंदूबीन शरीक हैं। जिस नफरत की सियासत का आगाज धरने से हुआ, उसने 9 मई को फितना खान की सियासत का इख्तिताम कर दिया। ममनुआ इलाकों में दाखिल होने और मुलव्वस लूट मार करने वाले शरपसंदों के खिलाफ फौजी एक्ट तो लगेगा। जो पहले हाथ तक मिलाने को तैयार नहीं थे, इनसे अब मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं। PTI पर पाबंदी का फैसला अभी नहीं हुआ, ताहम रिकॉर्ड का जायजा ले रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू। 9 मई को सब मनसूबाबंदी के तहत हुआ। अवामी रद्द-ए-अमल ऐसा नहीं होता। बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत कौमी सालिमियत के इदारों पर हमला किया गया। ये अमल रियासत के खिलाफ बगावत और नाकाबिले मुआफी है। तमाम मुजरिमों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करते हुए उन्हें करार वाकई सजाएं दी जाएंगी। वजीर दिफा काज आसिफ की जिन्ना हाउस के दौरे के मौके पर गुफ्तगू। इमरान खान से राहें जुदा करने वालों की लिस्ट तवील होने लगी। साबिक सूबाई वजीर मुराद रास, साबिक मुशीर फिरदौस आशिक ऐवान, साबिक मुशीर जेल खाना जेल खैबर पख्तूनख्वा मलिक कासिम खान, कोहाट के सीनियर नायब सदर बशीर खान, लोधरा के 2 टिकट होल्डर आसिफ आवान और ताहिर अमीन गौरी भी फहरिस्त में शामिल। तहरीक इंसाफ ने मुल्क में नफरत की सियासत को फरोग दिया। सोचे समझे मंसूबे के तहत नौजवानों के जहनों को जहर आलूद किया गया। मुनहरिफ रहनुमाओं की मुत्तफिका राय। लाहौर में इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने अस्करी टावर पर हमले और जलाओ घिराव के मुकदमे में गिरफ्तार PTI रहनुमा एजाज चौधरी को 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिम से असलहा बरामद करना है और फोटोग्रामेटिक टेस्ट कराना है। तफ्तीशी अफसर का मौक़िफ़। और आइंदा 12 घंटे के दौरान पंजाब, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और चंद मकामात पर यालाबारी का भी इम्कान है। मुजफ्फराबाद समेत आज़ाद कश्मीर के बेशतर इलाकों में मूसलाधार बारिश से नालों और सड़कों पर पानी खड़ा हो गया। गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों पर बर्फबारी और तेज बारिश से खुनकी में इजाफा, बाला इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खतरा। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और प्रोग्राम न्यूज़ शो एट 6 में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं मुकद्दस इफ्तिखार। आगाज में आपको बताएं, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि बाहमी मुफाहमत और इत्तफाक से बड़े बड़े चैलेंजेस से निपटा जा सकता है। मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर काम करना तरजीह है।
K4 منصوبے کی تکمیل سے کراچی کا پانی دیرینہ مسائل حل کرنے میں مدد ملے گی۔ 9 مئی کا واقعہ المناک تھا۔ سیاسی مفاد کے لیے ملک میں افراتفری پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ کراچی میں پانی کی فراہمی کی اسکیم K4 منصوبے کے سنگ بنیاد کے موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ پی ڈی ایم حکومت نے ملکی مفاد میں فیصلے کیے اور مشاورت سے ملک کو آگے بڑھانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ 1 سال سے سیاسی افراتفری پیدا کر کے ملک کو آگے نہیں بڑھنے دیا جا رہا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ 9 مئی کو عمران نیازی کے اکسانے پر ملک پر جانیں قربان کرنے والے شہداء اور غازیوں پر دشنام درازی کی گئی، جو کہ قابل مذمت ہے۔ کس طرح K4 کو سرد خانے کی نظر کیا گیا اور اس کے اوپر سیاست کی گئی، وہ انتہائی افسوسناک بات ہے۔ جس نے کراچی کے عوام کو پینے کا پانی مہیا کرنا ہے، بجائے اس وقت کے وزیر اعظم آگے بڑھ کر مراد علی شاہ صاحب کا ہاتھ پکڑ کے اور سندھ حکومت کو کہتے کہ آئیں میرے ساتھ، ان کو MQM کو کہتے کہ آئیں میرے ساتھ، آئیں ہم گھر گھر جاتے ہیں اور یہ پانی پہنچاتے ہیں، اس کی کوئی فکر نہیں تھی۔ آج جو شخص 4 سال چور ڈاکو کا دن رات وہ نعرہ لگاتا رہا، وہ خود آج کرپشن کے کیس میں اگر آیا ہے تو کہا کہ جلاؤ گھراؤ کرو اور جا کے تنصیبات کو جہاں پر حملہ کر دو، قائد اعظم کے گھر پہ حملہ کر دو۔ یہ کہاں کی پاکستانیت ہے؟ میرے لیے یہ منصوبہ، آپ یقین کریں، تمام منصوبوں سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ آج یہ چیلنج ہے کہ ہمیں اس منصوبے کو فی الفور بلا تاخیر اب مکمل کرانا چاہیے۔ انشاءاللہ یہ اس منصوبے کو مکمل کرانے کے لیے بھرپور یہ کوشش کریں گے۔ K4 منصوبے کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ سندھ کے عوام وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے امیدیں رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سندھ کی 2 بڑی سیاسی جماعتیں اتحادی حکومت کا حصہ ہیں۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ملک کو درپیش بنیادی مسائل کے حل کو یقینی بنائیں۔ انہوں نے کہا کہ کوشش ہے کہ کراچی کے عوام کو درپیش پانی کا مسئلہ حل ہو۔ پانی ہمارا بنیادی حق ہے، ہر پاکستانی کا بنیادی حق ہے۔ ہم سب پہ ذمہ داری ہے کہ ہم پانی کو ایک بنیادی حق تسلیم کریں اور پورا ملک کوشش کرے کہ اس بنیادی حق کو ہم عام شہری تک پہنچائیں۔ یہ شہر اس ملک کی کوہ نور ہے۔ اگر ہم توجہ دیں اس ایک شہر کو، اس طریقے سے ہم توجہ دیں تو ہم IMF کو بھول سکتے ہیں، اپنے تمام مسئلے کو بھول سکتے ہیں۔ ہم اپنا قوم کو ان کے پیروں پہ کھڑے کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ K4 کا منصوبہ اس دفعہ انشاءاللہ تعالی ٹائم پہ مکمل ہوگا۔ علاقے سے منتخب ہو یا اب سینٹرل کراچی سے منتخب ہو، ہر شہری کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمیں پانی دو۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ٹیکسٹائل کا شعبہ ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ کاروباری افراد کی انتھک محنت کے باعث ٹیکسٹائل کا شعبہ بہتری کی جانب گامزن ہے۔ صنعت کار قابل عمل تجاویز دیں تاکہ دنیا بھر میں پاکستانی ٹیکسٹائل مصنوعات کو مزید فروغ دیا جا سکتا ہے۔ کراچی میں ٹیکسٹائل ایکسپو کی افتتاحی تقریب سے خطاب کی تفصیل شاہ رخ شفیع کی رپورٹ میں دیکھیے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ ٹیکسٹائل کا ہماری برآمدات میں حصہ 60% ہے، جو ملک کی 40% آبادی کو روزگار فراہم کر رہی ہے۔ معاشی چیلنجز کے باوجود ٹیکسٹائل کا شعبہ ترقی کر رہا ہے۔ انہوں نے برآمدات کے فروغ کے لیے حکومتی ترجیحات کا ذکر کرتے ہوئے صنعت کاروں سے کہا کہ وہ قابل عمل تجاویز سامنے لائیں تاکہ ملکی برآمدات کو فروغ دیا جا سکے۔ Textile is 60% of our total exports and our labor force is absorbed to the tune of about 40%. It is no doubt one of the largest sector of Pakistan's economy. And I want to make it very clear, despite financial challenges, this is one area, that is our exports. I am all for providing whatever genuine support we can to boost our exports.
वज़ीर-ए-आज़म ने टेक्सटाइल एक्सपो में बड़ी तादाद में गैर मुल्की मंदूबीन की शिरकत को खुशाइन करार देते हुए कहा कि इनकी मौजूदगी पाकिस्तान की टेक्सटाइल सनत पर एतमाद का मज़र है। Without any ray of doubt that Pakistan, alhamdulillah, is a destination for our foreign guests. And I really appreciate the wonderful work done by the organizers, exhibitors, and other stakeholders. And I wish our foreign delegates a wonderful stay. वफाकी वज़ीर तिजारत सैयद नवीद कमर ने कहा कि टेक्सटाइल एक्सपो का कामयाब इनाकाद इस बात का मज़र है कि पाकिस्तानी टेक्सटाइल सनत दुनिया की ज़रूरियात पूरी करने की भरपूर सलाहियत रखती है। हमें टेक्सटाइल और चमड़े की सनत की बरामदात के फ़रोग के लिए मुअस्सर कानून साजी और बरामद कुनदगान को मज़ीद मराहत देना होगी। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन जुबैर मोतीवाला ने बताया कि दुनिया के तमाम बड़े ब्रांड्स को पाकिस्तान अपनी टेक्सटाइल मसनूआत फराहम कर रहा है। उन्होंने बताया कि यूरोपीय यूनियन और दीगर आलमी मंडियों में अपनी मसनूआत की बेहतर तशहीर के लिए इक़दामात उठाए हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कराची टेक्सटाइल एक्सपो का बाकायदा इफ्तिताह किया। टेक्सटाइल एक्सपो 3 रोज जारी रहेगी। टेक्सटाइल एक्सपो में 60 से ज्यादा मुल्कों के 480 मंदूबीन शरीक हैं। एक्सपो में 260 कंपनियों ने अपने स्टॉल्स लगाए हैं। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। यस, तो हमने इस चीज को भी सीखा और हमने क्या किया, जो आपकी सोच थी, जो मेरे नौजवानों की सोच है, जो मेरे लोगों की सोच है, वो हमारी भी सोच थी। वो क्या थी? मेड इन पाकिस्तान, कि मेड इन पाकिस्तान को कैसे आगे बढ़ाना है, मेड इन पाकिस्तान के साथ कैसे आगे चलना है। मुझे याद है गालिबन 20 या 22 अप्रैल था 2020, आई वॉज आस्क्ड टू टेक द ओथ ऑफ द फेडरल मिनिस्टर। कोविड-19 पीक पे था, ट्रेन बंद, फ्लाइट बंद, बाय रोड में गया, मैंने हलफ उठाया। गालिबन 22 अप्रैल 2020 सबसे पहले काम किया मेड इन पाकिस्तान के हवाले से। जुबैर भाई हमारे सेक्रेटरी उस वक्त हुआ करते थे, शुएब सिद्दीकी साहब जो कमिश्नर कराची में रह चुके, बड़े ब्रॉड माइंड आदमी, दबंग आदमी थे। हम उनके साथ बैठे अपनी टीम को बैठाया कि हमें काम करना है मेड इन पाकिस्तान पे। करना क्या, एक विजन मौजूद था। क्या था, मैं आपके सामने शेयर करता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो मैंने देखा, मैंने पाकिस्तान में पहली दफ़ा जो मोबाइल फ़ोन देखा वो मैंने 1989 में देखा था। और किसके साथ देखा? बहराम डियावरी के। हाँ, उसके साथ एक पीछे बंदा चलता था, वो गले में लटका के चल रहा था। वो हमारे साथ MNE भी था 1988 में, तो मैंने उसको पहली दफ़ा देखा। वफाकी वज़ीर अमीनुल हक कराची में इजलास से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मेड इन पाकिस्तान के लिए मज़ीद इक़दाम ज़रूरी हैं। आई वर्क ऑन इट। 22 अप्रैल को वज़ारत संभाली, पहली मीटिंगें की, 1 हफ्ता 8 दिन इस पे लगाया, मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी बनाई, मई के महीने में ECC में लेके गया, मई के महीने में हमने कैबिनेट से अप्रूव कराया, जून में पार्लियामेंट से अप्रूव कराया। आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो चुका है। मैंने ये कहाँ से सीखा? इसलिए सीखा ज़ुबैर भाई कि हमने देखा 60 की दहाई में, 70 की दहाई में पाकिस्तान में अगर गाड़ियाँ मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो जाती तो आज हमारे यहाँ BMW, ऑडी बना रहे होते, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज भी अल्टो ही बनाते हैं। मैंने वहाँ से सीखा कि हमें पाकिस्तान के लिए क्या करना है, मुझे अपने नौजवानों के लिए क्या करना है। फिर दूसरी चीज़, एक विजन था कि मुझे कोई 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख का फ़ोन नहीं चाहिए, क्योंकि मेरा बच्चा अगर कोरंगी में रहता है, मेरा बच्चा अगर औरंगी टाउन में रहता है, बदीन में रहता है, अगर फाटा एरिया में रहता है, राजनपुर में रहता है, भावलपुर में रहता है, तो वो महंगा 1.5 लाख, 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख, 5 लाख का फ़ोन नहीं खरीद सकता। हमने जब मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग शुरू कराई तो स्मार्टफोन भी मैन्युफैक्चरिंग शुरू कराई। अब जो स्मार्टफोन आपको पाकिस्तान मेड इन पाकिस्तान मिल रहा है वो 18,000 का, 22,000 का, 25,000 का, 28,000 का मिल रहा है। मेरे बच्चे जो मेरी छोटी बेटी जो मेरी काम कर रही है माइन, ट्रस्ट में यही बच्चे जो 18,000, 20,000, 22,000 का फ़ोन उठा के काम कर रहे होंगे तो यहाँ से पैसे मल्टीप्लाई करेंगे। ये घर बैठ के भी काम करेंगे और साथ साथ बाहर भी काम कर सकते हैं। वो फिर डॉलर में पैसे कमाएंगे। $25 से वो शुरू करते हैं और $1,000 पे चले जाते हैं। ऐसे ही है ना महीना, आपके पास भी रिपोर्ट आती होगी। तो मेरा काम है उनको फैसिलिटेट करना। अल्हम्दुलिल्लाह
मेड इन पाकिस्तान मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो चुकी है, साथ साथ स्मार्टफोन पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है। अच्छा काम क्या हुआ, साथ साथ गुड न्यूज़ भी है कि 30 मार्च को जो मोबाइल फ़ोन के ऊपर रेगुलेटरी ड्यूटी थी वो भी लड़ झगड़ कर हमने ख़त्म कराई है। तो अब आपका जो बाहर वाला फ़ोन भी था वो भी इसकी कीमत सस्ती होना शुरू हो गई, कहीं 10,000 कहीं 20,000 कहीं 25,000 कहीं 50,000 कीमतें गिरना शुरू हो गई हैं, ताकि ये बच्चे भी मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर सकें। ये तो हम बड़ी अच्छी बात है कि मोबाइल फ़ोन के हवाले से मैंने गुफ्तगू की। लेकिन ये तमाम चीज़ें क्या है, आज अगर माहिन के बच्चे, ये जितने भी बच्चे बैठे हुए सामने, ये सब स्मार्टफोन इनके हाथ में, लेकिन और यहाँ इसी हॉल में बैठे हुए मैं देख रहा था कि ज़ुबैर भाई ने ज़बरदस्त ये अपने तमाम चीज़ों से गूगल पे भी देख रहे थे, विकीपीडिया भी सर्च कर, तमाम चीज़ें सर्च कर रहे थे। लेकिन एक सवाल ये है कि अगर ज़ुबैर भाई का फ़ोन हो या मेरी बच्ची जो वहाँ बैठी हुई है जो मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रही है, ये उसी वक्त आगे की तरफ बढ़ सकेंगे जब इनके पास कनेक्टिविटी होगी, जब इनके पास ब्रॉडबैंड की फैसिलिटीज़ होगी। दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हमने इस बात को सोचा, महसूस किया और फिर हमने इसके ऊपर काम शुरू किया। यू विल बी ग्लैड टू हियर कि पिछले 3 साल में पूरे पाकिस्तान में हमने 70 न्यू प्रोजेक्ट शुरू किए, 70 न्यू प्रोजेक्ट कॉस्टिंग 75 बिलियन की लागत से 70 न्यू प्रोजेक्ट शुरू किए। जब मैं कराची देखता हूँ, लाहौर देखता हूँ, पेशावर देखता हूँ, कोयटा देखता हूँ, सियालकोट देखता हूँ, फैसलाबाद देखता हूँ, तो एज सच मुझे मोबाइल कनेक्टिविटी में प्रॉब्लम नहीं आती। बट व्हेन वी गो टू द सेकंड टियर एंड द थर्ड टियर ऑफ द सिटी, जलमक्सी में चला जाऊँ, फाटक एरिया में, जैसे राजनपुर में चला जाऊँ, तो मुझे लाड़काना बदीन में प्रॉब्लम आती है। आज जो माहिन ने जिन बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं, ये जब बिजनेसेस हासिल कर रहे हैं, तो इनके लिए और जो आपने जिक्र किया कि एसएमई, यानी कि जो लोग आईटी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, अपने बिजनेस को बढ़ाना चाह रहे हैं, तो वो कैसे अपने बिजनेस को बढ़ाएंगे जब तक। वफाकी वज़ीर अमीनुल हक कराची में इजलास से खिताब कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वजारत संभालने के बाद से पॉलिसीज़ बनाई और पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी बनाई, तमाम तकाज़े पूरे कराए और आज हमारी कोशिशों से पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चर हो रहा है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि कराची में चौथी बैनुल-अक़वामी टेक्सटाइल नुमाइश टेक्सपो की इफ्तिताही तकरीब के बाद वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने टेक्सटाइल एक्सपो का दौरा किया। तफसील नौरीन आसिफ की रिपोर्ट में देखिए। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान की जानिब से लगाई जाने वाली इस 3 रोजा नुमाइश के दौरे के मौके पर वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ स्टॉल्स देखे और उनमें गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। वजीर आजम को नुमाइश में रखी गई मसनूआत और इंडस्ट्री की जानिब से इस शोबे में जिद्दत पैदा करने से मुताल्लिक बताया गया। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने टेक्सटाइल मसनूआत की बरामदात में इजाफे के लिए हुकूमती अज़म का इआदा करते हुए नुमाइश कुनंदगान को यकीन दिलाया कि हुकूमत टेक्सटाइल समेत दीगर बरामदी सनतों को तमाम जरूरी वसाइल फराहम करेगी। नुमाइश का उन्वान पायदारी के लिए रास्ता बनाना है, जिसका मकसद पाकिस्तान की टेक्सटाइल और चमड़े की सनतों को मजीद फरोग देना है। कराची टेक्सटाइल एक्सपो में 260 कंपनियों ने अपने स्टॉल्स लगाए हैं, जबकि 60 ममालिक के 480 मंदूबीन भी शिरकत कर रहे हैं। ये नुमाइश आलमी सतह पर मुसाबकती कीमतों और प्रीमियम क्वालिटी के साथ खाम माल से लेकर तैयार मसनूआत में काम करने वाले सनत के माहिरीन से मुलाकात के लिए एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म है। We are here to see and meet our suppliers, like implementing our verified cotton from Africa to the Pakistan supply chain. For us, it was important to come back to Pakistan to see also its different new suppliers, to find new suppliers, because we need them in Europe. Manufacturers from China, from textile sector, they are very interested in like investment in Pakistan. I see that we can find many contacts and many things to go. ये हमारे साथ सेनेगोलीज एंटरप्रेन्योर्स हैं। हमारे टेक्सटाइल का बहुत इंटरेस्ट है सेनेगल में, मार्केट में बड़ा स्कोप है, तो मुझे उम्मीद है कि ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी पाकिस्तान के लिए। इस नुमाइश में टेक्सटाइल यूनिट्स के मुख्तलिफ शोबों, जिनमें चमड़े के मलबूसात, सूती, कढ़ाई, रेडीमेड गारमेंट्स समेत मुतादिद मसनूआत रखी गई हैं। तिजारत और बरामदात में इजाफा ऐसे सतून है जिससे मुल्क की मैशत को मजबूत किया जा सकता है। ऐसी नुमाइश मुल्क की मसनूआत को आलमी सतह पर मुतारिफ करवा कर मुल्क में सरमायाकारी के लिए नए रास्ते खोलने में मुआविन साबित होती हैं। नौरीन आसिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची।
नाज़रीन, नौरीन आसिफ की आप रिपोर्ट देख रहे थे। कराची में चौथी बैनुल-अक़वामी टेक्सटाइल नुमाइश टेक्सपो की इफ्तिताही तकरीब हुई, जिसमें वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने भी उस टेक्सटाइल एक्सपो का दौरा किया। टेक्सटाइल किसी भी मुल्क में की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और पाकिस्तान वो ज़राई मुल्क है जहाँ पर टेक्सटाइल का शुबा भी बहुत अहमियत का हामिल है। माहिर माशियात डॉक्टर इश्ताक बेग साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त देने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। माय प्लेजर जी, शुक्रिया बहुत बहुत। डॉक्टर साहब, आज जिस तरह से टेक्सपो का इनकाद किया गया, जिस तरह से मैंने जिक्र भी किया कि पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता है जहां पर टेक्सटाइल का शुबा इंतहाई अहमियत का हामिल है। टेक्सटाइल की अहमियत से पहले अगर मैं चाहूं, आप जरा इंपोर्ट बिल्स और एक्सपोर्ट की अगर बात करें, वजीर आजम साहब ने भी जिस तरह से कहा कि बरामदात बढ़ाएंगे तो उसके लिए जो भी वसाइल दरकार होंगे उसको हम मुहैया करेंगे, तो क्या समझते हैं कि इंपोर्ट बिल्स किस तरह से कम हो सकते हैं और एक्सपोर्ट को किस तरह से बढ़ाया जा सकता है टेक्सटाइल के तनाजुर में? जी हाँ, देखिए, टेक्सटाइल जो है पाकिस्तान की जो मईशत की रीढ़ की हड्डी है। हमारी जो टोटल एक्सपोर्ट्स हैं 30 बिलियन के, उसमें तकरीबन 60 to 65% जो है वो जैसा जो है वो हमारे टेक्सटाइल को हासिल है। मगर अनफॉर्चुनेटली इस साल हमारी, क्योंकि कॉटन की क्रॉप भी इतनी अच्छी नहीं हुई थी, और दूसरी बात ये थी कि हमारी कुछ जो कॉस्ट है दूसरी का रीजन के जो दूसरी कंट्रीज हैं उसके मुकाबले में बढ़ने से हमारी कुछ एक्सपोर्ट्स के अंदर कमी वाकई हुई। और ये खास तौर पर टेक्सपो का और जो टेक्सटाइल की नुमाइश है इसका इनेकाद एक बहुत ही हौसला अफजा चीज़ है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने शिरकत की, लोगों से मुलाकातें की और उनको यकीन दिलाया कि इंशाल्लाह उनकी जो डिमांड है जिसके अंदर ये है कि हमारी बिजली के नर्फ जो हैं ये हमारी एक्सपोर्ट में बहुत हाई हो रहे हैं और बढ़ते हुए हमारे इंटरेस्ट रेट। तो आज इन तमाम चीज़ों को उन्होंने बड़े सुना। एक मीटिंग भी गवर्नर हाउस में हुई जिसमें लीडिंग बिजनेसमैन भी मौजूद थे और उन सब की शिकायत को सुना और बजट तजावीज़ भी उनसे ली हैं कि किस तरह हम अपनी एक्सपोर्ट को इजाफा कर सकते हैं। और यहाँ पे यही हुआ कि एक्सपोर्ट जो है हम बढ़ा सकते हैं, क्योंकि दुनिया में टेक्सटाइल जो है पाकिस्तान दुनिया का एक टॉप कंट्री है एक्सपोर्ट करने वाला पाकिस्तान का। तो मुझे पूरी उम्मीद है, और ख़ासतौर पे इस नुमाइश को अटेंड करने के लिए बहुत सारे ममालिक से जो है लोग आए हैं, जो बायर होती हैं वो आए हैं। तो अंडर वन रूफ उनको इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा हमारे पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स के साथ। उनको वो विजिट भी कराएंगे, उनको दिखाएंगे भी, क्योंकि पाकिस्तान माशाल्लाह इस वक्त दुनिया के टॉप जो ब्रांड्स हैं उनको टेक्सटाइल जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। सर, जैसा कि आपने कहा कि टेक्सटाइल का शोबा मुल्क की मईशत में रीढ़ की हड्डी साबित होता है, तो आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि इस तरह के टेक्सपोज का इनेकाद कितना खुशाइंद है? देखिए, बहुत इसकी ज़रूरत महसूस हो रही थी, क्योंकि हमारी जो है ये डिमांड थी टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर्स की, जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे उनकी, के ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है या मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स लोगों को बाहर के उनको इनवाइट करें, यहाँ पे उनको इनवाइट किया जाए, जो बड़े बड़े बायर हैं, बड़े बड़े बाइंग हाउसेस हैं टेक्सटाइल के, उनको बुलाया जाए ताकि अंडर वन रूफ वो एक ही वक्त में पाकिस्तान के। देखिए ना, आज की जो सबसे इसमें खूबसूरत चीज़ ये थी कि अगर एक तरफ कोई जीन्स डिस्प्ले कर रहा था, एक तरफ टी शर्ट डिस्प्ले हो रही थी, तो एक तरफ लेदर की भी जो हमारे काफ़ी बड़ी एक्सपोर्ट्स होती है उसकी जैकेट्स वगैरह लेदर के प्रोडक्ट भी वहाँ पे मौजूद थे। और काफ़ी मैं देख रहा था कि इंटरेस्ट शो किया है बाहर के जो इम्पोर्टर्स हैं जो आज यहाँ पे आए हैं। तो इट्स ए वेरी गुड मूव, और ज़रूरत इस चीज़ की है कि पाकिस्तान को अगर अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है तो इस तरह के जो फेयर हैं जो टेक्सपो टाइप के हैं वो उसके अंदर इजाफा करना होगा। इस तरह के टेक्सपोज का इनकाद इंतहाई खुशाइंद है। मिर्ज़ा इश्तियाक बेग माहिर माशियात हैं, हमारे साथ मौजूद थे और टेक्सपोज की अहमियत और मईशत को किस तरह से मज़ीद तरक्की दी जा सकती है इस पर बात कर रहे थे। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे कि वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि जिस नफरत की सियासत का आगाज़ धरने से हुआ उसने 9 मई को फितना खान की सियासत का इख्तिताम कर दिया। यौम तकरीम शहादा पर लवाहिकीन के जज्बात हमने देखे हैं। उन्होंने कहा कि जो पहले हाथ तक मिलाने को तैयार नहीं थे उनसे अब मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं। हमाद दीवान की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर दाखिला ने कहा कि जलाओ, घिराव और पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलव्वस अफराद के खिलाफ छानबीन से मुकदमात बने हैं। ममनुआ इलाकों में दाखिल होने और लूट मार करने वाले शरपसंदों के खिलाफ फौजी एक्ट तो लगेगा। वजीर दाखिला ने इस मौके पर मुल्क भर में 9 मई के वाक़यात के खिलाफ दर्ज मुकदमात और इस सिलसिले में होने वाली गिरफ्तारियों से शुरका को आगाह किया। जो वाक़यात हुए हैं उसमें थ्रू आउट पाकिस्तान 499 FIRs का इंदराज हुआ है। 88 FIR जो हैं वो एंटी टेररिस्ट एक्ट के तहत दर्ज हुई हैं। 3946 लोगों को जो है वो अरेस्ट किया गया है।
इसी तरह से जो अदर केसेस हैं उनमें जो है वो 5,536 लोगों को अरेस्ट किया गया है, जिनमें से अक्सरियत ऑलमोस्ट 80% लोग जो है वो बेल पे जो है वो रिहा हो चुके। तो 2 पंजाब में हैं और 4 जो हैं वो KPK में हैं, जिनका ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट में जो है वो हो सकता है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि पुरअमन एहतजाज या नारेबाजी करने वाले अनासर को फ़ौजी अदालतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि जेलों का सामना हमने भी किया है, तो जो लोग अब इमरान खान का साथ छोड़ रहे हैं वो हरगिज़ सियासी दबाव का नतीजा नहीं। हमें कहा जा रहा है कि जी मुज़ाकरात की बात, आप आए ना ज़रा आके आप ये शुहदा का कल जो है वो अज़मत शुहदा का दिन मनाया गया है, इस दौरान जो है वो शुहदा की फैमिली से हमें भी और आप लोगों को भी मिलने का मौका मिला है। आप उनके ज़रा एहसासात देखें, उनके जज्बात को आप मैयर करें। क्या वो हमें इजाज़त देते हैं कि हम सुबह जो है वो इनके साथ मुज़ाकरात के लिए बैठ जाएं? मैं अपने PTI के जो हमारे भाई हैं, मैं उनसे भी ये गुजारिश करनी चाहूँगा कि देखें, जेल कोई ऐसी भी जगह नहीं है कि वहाँ पे जाके आदमी बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। हम जेलों में रहे हैं, आपके सामने है, आपने हमें रखा, तो आप जिनके ऊपर कोई इल्ज़ाम है तो आप फेस करें उसको। एक सवाल के जवाब में राना सनाउल्लाह ने कहा कि इस सारे हालात में वाज़ेह हो गया है कि PTI के वोटर्स और सपोर्टर्स इमरान खान से मुत्तफिक नहीं। इस जमात पर पाबंदी का फ़ैसला अभी नहीं हुआ, ताहम रिकॉर्ड का जायज़ा ले रहे हैं। अमाद अवान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब गवर्नर सिंध तसूरी साहब, मोहतरम जनाब वज़ीर आज़म शाह साहब, इंतहाई काबिल एहतराम फेडरल मिनिस्टर्स, गवर्नर स्टेट बैंक, स्टेट मिनिस्टर्स, एडवाइज़र्स, स्पेशल असिस्टेंट्स और इंतहाई लायक एहतराम व इज़्ज़त हमारे पाकिस्तान के मायनाज़ कारोबारी हज़रात, बिज़नेस ग्रुप्स के मालिकान, एक्सपोर्टर्स, इन्वेस्टर्स, मैं गवर्नमेंट ऑफिशल्स, मैं आप सबका इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ और माज़रत भी चाहता हूँ कुछ आपको इंतज़ार करना पड़ा क्योंकि पिछला प्रोग्राम थोड़ा वहाँ पर वक्त ज़्यादा लग गया। तो आज यहाँ पर कैथर शेख साहब से मेरी बार बार इन्होंने तकाज़ा किया, तो मैंने कहा कि मैं कराची आऊँगा और अपने जो पाकिस्तान के जो, मैं आप लोगों को सरमायाकार नहीं, पाकिस्तान के एम्बेसडर समझता हूँ कि आप जिस मेहनत और जिस शौक़ से, लगन से आप पाकिस्तान में रोज़गार और पैदावार और एक्सपोर्ट्स के लिए जो अपना सरमाया उसको आप रिस्क लेकर लगाते हैं। ज़ाहिर है कारोबार में रिस्क होता है और फिर पूरी मेहनत करते हैं। एक बहुत बड़ी आपकी पाकिस्तान के लिए खिदमत है जिसे मैं ख़ुद और मेरी हुकूमत और आवाम सराहते हैं। पिछला जो 1 साल गुज़रा है वो आपके सामने है। मैं यहाँ पर जो मोअज़्ज़ज़ बिज़नेसमैन बैठे हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट बैठे हैं, मैं बहुत सौ को ज़ाती तौर पर जानता हूँ और आपका बहुत एहतराम करता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ आपकी खिदमत में कि पिछले 1 साल में जो कुछ हुआ है वो आपके सामने है। ये महंगाई जो मज़ीद बढ़ी है, जब हमने हुकूमत संभाली तो ऐसा नहीं था कि महंगाई जो है वो थी नहीं, वो महंगाई उसको तो ज़ोरों पर थी, लेकिन उसके बाद आलमी कसाद बाज़ारी
عالمی جو معاملات، خود پاکستان کے اندر جو ایک انسٹیبل جو صورتحال تھی اور ہے سیاسی طور پر، وہ ایک بڑی وجہ تھی۔ IMF کے ساتھ آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلی حکومت نے معاہدہ کر کے اس کو توڑ دیا۔ وہ شاید ماننے سے جو انہوں نے مانی تھی اس کے اوپر انہوں نے دستخط کیے تھے، اسے وہ ریگل آؤٹ کر گئے۔ پچھلے سال جو ایک تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب آیا تھا کلائمیٹ چینج کی بنا پر، اس نے تباہی مچا دی۔ میں بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں کہ صوبائی حکومتوں نے اپنے تائیں جو عوام کی بحالی کے لیے جو اربوں روپے جو خرچے ہیں، اور یقیناً انہوں نے خرچے، میں اس کا ذاتی طور پہ جانتا ہوں، وفاق نے 100 ارب روپیہ اس میں حصہ ڈالا۔ اس کا حساب بالکل سیدھا ہے، تقریباً 70-72 ارب روپے جو فیڈرل گورنمنٹ کا جو انسٹرومنٹ ہے بے انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے، اور تقریباً 18 سے 20 ارب روپے NDMA کے ذریعے۔ یہ وہ رقوم ہیں جو کہ باہر سے جو امداد آئی اس کے علاوہ ہیں، صوبوں نے جو خرچہ اس کے علاوہ ہیں، اور اس کا جو اکانومی کے اوپر جو تباہ کن اس کا اثر پڑا وہ آپ کے سامنے ہے۔ میرا نہیں خیال کہ صوبائی حکومت نے کوئی کسر چھوڑی، چاہے وہ سندھ کے وزیر اعلیٰ ہوں، چاہے وہ بلوچستان کی حکومت ہو، چاہے وہ وفاق کی حکومت ہے، یا پھر KP میں، تھوڑا بہت پنجاب میں بھی اس کا اثر آیا لیکن بہت کم۔ پھر اس کے علاوہ جو عالمی جو تیل کی جو قیمتیں ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اس نے مہنگائی میں بے پناہ اضافہ کیا۔ ہمارے امپورٹ بل میں اس کا تاریخ کا سب سے بڑا امپورٹ بل پچھلے سال، یہ سال جو گزرا ہے، یہ تیل کی امپورٹ پہ لگا، کیونکہ قیمتیں پھر دوبارہ $100 90، آپ سب جانتے ہیں 80 70 72 پہ وہ ہوور راؤنڈ کرتی رہیں۔ اس کے علاوہ جب کووڈ تھا تو گیس کی قیمتیں، میں LNG کی بات کر رہا ہوں، وہ بالکل زمین پہ آ چکی تھی۔ آپ سے بہتر کون جانتا، $3 پر سینٹ، اور اس کو سودا نہیں کیا گیا، جس کا پاکستان کو بے پناہ نقصان ہوا۔ اس کے بعد $30 پہ جا پہنچی، اور ایک ایسی قیمت تھی جو کہ ہماری بساط سے باہر تھی۔ پھر اس کے علاوہ آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ IMF نے جو کڑی شرائط اپنے ہم پہ لگائیں، جس کے بعد سٹاف لیول ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس کے بعد پھر فائنل بورڈ میں جاتا ہے، جو پرائر ایکشن میں تباہ کن ان کی شرائط تھی، ہمیں ماننی پڑی۔ اور میں آج آپ کے سامنے، وی آر سٹنگ لائک اے فیملی ہے، چاہے کوئی کراچی کا بزنس مین ہے، چاہے وہ اندرون سندھ سے ہے، چاہے وہ KP سے ہے، پنجاب سے ہے، جنوٹ سے ہے، بلوچستان سے ہے، سندھ، ہم اٹس لائک اے فیملی۔ حقیقت یہ ہے کہ ساری شرائط IMF کی 100% پوری کر دی گئی۔ میں آپ کو آج بالکل صدق کے دل کے ساتھ اور درد دل کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، پرسنل ایکسپیرینس کی بنیاد پر، جو آپ کو بھی ہر روز آپ پیش آتے ہیں، کہ دوست ممالک، ہمارے برادر ممالک، وہ آج بھی پاکستان کے لیے بے پناہ وہ اچھے جذبات رکھتے ہیں، بے پناہ ان کی خواہش ہے کہ پاکستان ترقی کرے۔ نہ اب تو دنیا بدل گئی ہے، اٹس آل اباؤٹ انویسٹمنٹ، اٹس آل اباؤٹ شیئرنگ آف پروفٹس، اٹس آل اباؤٹ کنڈوسو سرکمسٹانسز جہاں پر ہم انویسٹمنٹ کریں۔ تو ابھی بھی انہوں نے ہماری بغیر کسی شرط کے، یہ IMF ایز لک وڈ ہیو اٹ، کہ IMF نے کہا جی یہ گیپ آ رہا ہے، وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ گیپ ہماری منسٹری آف فائنینس کی نظر میں وہ X اماؤنٹ تھا اور IMF کی نظر میں X+1 تھا، یہ علیحدہ بات ہے، لیکن جو بھی گیپ تھا ہم نے وہ بھی دوست ممالک کی اس انٹروینشن سے ہم نے وہ پورا کرا دیا۔ ایز آئی اسپیک وہ مکمل ہو چکا ہے، اٹس اونلی کوشچن آف ڈاکومنٹیشن، وہ بھی ہو چکی ہے۔ اس سے پہلے چین نے، آپ جانتے ہیں کہ ساورن لیول پر بٹوین دا ٹو کنٹریز جو ان کا ساورن لون تھا وہ رول اوور کر دیا تھا انہوں نے۔
چینی وزیر اعظم نے مجھ سے ایک مرتبہ نہیں 2 مرتبہ کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف فکر نہ کریں، مگر آپ جانتے ہیں جو کمرشل لونز ہیں، چاہے وہ چائنا کا ICBC ہے، چائنا ڈیولپمنٹ بینک ہے، دوز آر کمرشل لونز گیون ٹو پاکستان آن کمرشل ٹرمز. انہوں نے اس کو بھی رول اوور کر دیا کہ بھئی ہمیں پتہ ہے کہ آپ تکلیف میں ہیں اور آپ کی جو نیگوشیشن جو ہو رہی ہے وہ ڈریگ کر رہی ہے. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو دیٹ. ہمارا آج بھی عزت کے دل سے یہ خواہش ہے کہ اب یہ فائنلائز ہو جائے. چائنا نے آج سے 2-3 مہینے پہلے یہ سارا پروسیس انہوں نے کر دیا اور انہوں نے مکمل کر دیا. میں نے کم از کم اس طرح کی دوستی اور اپنے برادر ممالک اس طرح کا بھائی چارہ، اس کی شاید مثال کم ہی دیکھی ہوگی. الحمدللہ آپ میں ذہانت ہے، آپ ذہین، فتین، قابل ترین، محنت ترین اور گریٹ پیٹریوٹس آپ لوگ ہیں. اور وہ بات میں کوئی آپ کو ہوا میں یا آپ کو خوش کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا. 60 کی دہائی میں، 50 کی دہائی میں، 70 کی دہائی میں آپ نے، اور تمام تر نامساعد حالات کے باوجود آپ نے 80 میں آپ نے کیا کچھ نہیں کیا پاکستان کے لیے، اور پاکستان کس طرح تیزی سے آگے بڑھا تھا. 90 کی دہائی بھی شامل کر لیں. وی آر اے کنٹری جہاں پر 2 چیزیں ہو رہی تھیں کہ جناب امپورٹ ڈلیشن پروگرامز ہوں تاکہ ہمارا فارن چینج جو ہے وہ کنزرو ہو، اور ایکسپورٹ کو بڑھایا جائے اور وہ ہمارے جو ریزرو بڑھیں. اور آپ کو یاد ہے جس ابھی شیخ صاحب نے ڈاکٹر محبوب الحق کی بات کی، اس سے بھی پہلے وہ واچر اسکیم جو تھی ایوب خان کے زمانے میں، آپ کو یاد ہوگا، میں تو اس کو ابھی اسکول کالج میں تھا، وہ ایکسپورٹس کے اوپر تھا کہ 33% جو اس کا 33% واؤچر اسکیم ملتی تھی وہ آپ امپورٹ کر لیں، کوئی پارٹس، اسپیئر پارٹس، مشینری یا بازار میں بیچ دیں. تو یہ سارے کے سارے انسٹرومنٹ تھے کہ ہماری ایکسپورٹ بڑھے. آج میں بڑے خستہ دلی کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں. آج سارے کا سارا ایمفیسس ہے اپنا لینڈ ڈیولپمنٹ کے اوپر، ہائی رائزز کے اوپر اور یہ ٹریڈنگ کے اوپر. ہماری جو ایکسپورٹس، ہماری انویسٹمنٹس وہ بالکل مرجھا چکی ہیں. بالکل آپ ہی لوگ تھے، ولیکا ٹیکسٹائل، گل جی، میں نام آدم جی، بڑے بڑے نام تھے اور بڑا انہوں نے پاکستان کا بے پناہ انہوں نے پاکستان کی خدمات ان کی. لیکن آج وہ نام کدھر گئے؟ میں نے وہاں پر ایک جملہ بولا تھا ابھی ایکسپو پہ، جو گھڑی کی جو سوئی ہے واپس اسی شاندار جو تابناک پاکستان تھا، مستقبل آپ نے بنایا تھا 60، 70، 80 کی دہائی کا، وہ واپس لے کے آئیں. اس کے لیے دیکھیں 1 سال میں یہاں پر کچھ سیاست میں نہیں جانا چاہتا، مجھے پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے سیاست میں. آپ کاروباری لوگ ہیں، آپ نے ہمیشہ اور رائٹلی سو، اس میں کوئی اپنے شرمانے کی بات نہیں کہ آپ نے جب کاروبار اپنا کرنا ہے، بچانا ہے، تو پاکستان کے جو معروضی حالات ہے، کاروباری آدمی بڑا سیف پلے کرتا ہے، وہ سب کے ساتھ چلتا ہے کہ یہ شاید اگلی حکومت اس کی آ جائے گی، ہم اس سے بنا کے رکھیں جو موجودہ حکومت سے بنا. اس پہ نہ کسی کو اعتراض ہے نہ اعتراض ہونا چاہیے. لیکن پچھلے 1 سال میں جو تقسیم در تقسیم ہوئی ہے، میں اس سے زیادہ آگے نہیں بڑھوں گا. معاشرے کے ہر طبقے میں، چاہے وہ تجارت ہے، چاہے وہ سرمایہ کاری ہے، چاہے وہ سیاست کا میدان ہے، چاہے ہمارے قومی ادارے ہیں، اس تقسیم نے برباد کر دیا پاکستان کے ایڈیفس کو، فاؤنڈیشن کو ہلا کے رکھ دیا ہے. اور وہاں پر ایک مائنڈ سیٹ بنا ہے. اور میں آپ سے آج جو باتیں کھلی باتیں کر رہا ہوں کہ پاکستان ایک اللہ تعالیٰ نے خداداد ملک پاکستان بنایا، بڑی عظیم قربانیاں دی گئیں قائد اعظم کی تحریک میں، آپ کے آباء و اجداد سب شامل اس میں. تاریخ لمبی ہے، میں اس میں نہیں جانا چاہتا، لیکن 47 کا پاکستان جن مقاصد کے لیے بنا تھا، آج وہ کہاں اور آج ہم کہاں کھڑے ہیں. اور مجھے اس میں کوئی بات نہیں کہنے میں کہ ہمارے وہ شہداء جنہوں نے پاکستان کے لیے جانیں دی تھی، ہندوستان سے وہ پتہ نہیں کوئی اپنا ریل میں آیا، کوئی پیدل آیا، کوئی بائیسیکل پہ آیا، کوئی بیل گاڑی پہ آیا، راستے میں کس طرح ان کے پیارے ان کو شہید کیا گیا. ہماری ماؤں بہنوں کے جو دوپٹے وہ ان کے آنچل پھٹے، کس طرح بچے ان کے یتیم ہو گئے، کس طرح وہ یہاں پر بے سر و سامانی کے عالم میں پہنچے کہ ایک ایسا ملک جو ایک
خداداد ملک پاکستان جو عظیم بنے گا نہ صرف اسلامی دنیا میں بلکہ پوری دنیا میں. اور مجھے خدا کی قسم کوئی ایک لمحے کے لیے کوئی شک نہیں کہ آپ میں پوٹینشل ہے, آپ کے بچوں میں پوٹینشل ہے, ہماری پوری قوم میں پوٹینشل ہے. لیکن اس ایک سال میں جو تقسیم در تقسیم ہوئی, اور یہ نہیں کہ ہم سب فرشتے ہیں, میں سب سے زیادہ خطاکار آدمی ہوں, لیکن اس طرح کی حرکتیں کہ میں بیٹھنا نہیں, اور اس طرح کی تانا زنی, گالی گلوچ اور ہر چیز کا الزام, اور یعنی لوٹ کے کھا گئے, سب کچھ کر گئے, کبھی اس طرح قومیں بنتی ہیں. اور پھر ایک مائنڈ سیٹ نے ایک تیار ہوا, اور مائنڈ سیٹ اور ایک کلٹ بنا, اور وہ معاشرے کے ہر طبقے میں بنا, خالی اسکول کالجوں میں نہیں, ہر جگہ بنا. میں اس سے زیادہ بات نہیں کرتا. اور آپ اب دیکھیں کہ 9 مئی کو کیا ہوا. 9 مئی کو وہ ہو گیا جو دشمن کبھی سوچ نہیں سکتا تھا. بڑے بڑے پاکستان کے 72 سالہ تاریخ میں بڑے بڑے حادثے ہوئے ہیں, قوموں کی زندگی میں حادثے ہوتے ہیں, لیکن کبھی اس طرح کا واقعہ ہوا. ایک بار کئی بار میں اپنی تقریروں میں کر چکا ہوں کہ محترمہ بے نظیر شہید ہوئی, ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر ہوا, ضیاء الحق کا وہ دور تھا, نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا, اوروں کے ساتھ کیا ہوا. کبھی کوئی یعنی احتجاج تو ہوئے, اپنا بسیں بھی جلی ہوں گی, توڑ پھوڑ بھی, لیکن کیا وہ لوگ جو کہ پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے وہ اپنی جان دلی پر رکھ کر وہ اللہ کے پیارے ہوتے ہیں اور اپنے بچوں کو یتیم کر جاتے ہیں, لاکھوں بچوں اور بچیوں کو یتیم ہونے سے بچانے کے لیے, کیا کبھی کسی نے اس طرح کا ایک وحشیانہ عمل کیا, توڑ پھوڑ کی, دہشت گردی کی, ملک دشمنی کی؟ یہ تو 65 میں وہ بھی نہیں کر سکا کہ جو کہتا تھا کہ میں لاہور کے جم خانہ میں آ کے ہم شام کو سیلیبریٹ کریں گے. تو انہوں نے, جنہوں نے ان کے دانت کھٹے کیے اور جنہوں نے ٹینکوں پہ آگے آ کے اپنی جانیں دیں, اپنے جہازوں پر ان کا مقابلہ کیا, چاہے وہ ہوائی جہاز ہو, بحری جہاز ہو. میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا, میں یہ کہتا ہوں کہ کسی ملک کی ترقی نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہاں پر پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہ ہو. اسٹیبلٹی اور اکنامک اسٹیبلٹی دونوں جڑی ہوئی ہیں. آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا. میں خود ایک ایسے باپ کا بیٹا ہوں جس نے الحمدللہ اپنی محنت سے, دیانت سے اپنا نام کمایا اس ملک کے اندر. تو میں اس کو اچھی طرح جانتا ہوں کہ پیسہ تو وہیں جاتا ہے جہاں پر اس کو پتہ ہو کہ مجھے یہاں کوئی چھیڑے گا نہیں, اور میں محنت کروں گا تو وہ پیسہ 1 روپیہ 2 روپے ہوگا, 3 روپے ہوگا, اور 100 روپے, کروڑ روپیہ, اینڈ سو آن سو فورتھ. تو جب تک اسٹیبلٹی نہیں آئے گی تو اکنامک اسٹیبلٹی کہاں سے آئے گی؟ تو میں سمجھتا ہوں آج یہ ہے وہ میرا فائنل کنکلوژن میری معروضات کا. میں نے آج کا میرا پروگرام تھا بات کرنے کا. میں نے آپ سے گزارش کرنی تھی کہ بجٹ آ رہا ہے, اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں اس تھوڑے عرصے میں, اور ان حالات میں جبکہ اقتصادی طور پر بے پناہ چیلنجز ہیں, بے پناہ. میں آپ کو مہنگائی, میں خود تسلیم کر رہا ہوں کہ یہ مہنگائی, جب میں سوچتا ہوں تو یعنی کہ کہاں میں منہ چھپا کے جاؤں. میں وہی شہباز شریف ہوں جس نے نواز شریف کی لیڈرشپ میں الحمدللہ پنجاب میں 10 سال 12.5 سال حقیر خدمت کی ہے. اور میرا یہ ایمان ہے کہ پاکستان کو کسی باہر سے الٹیمیٹلی, شارٹ ٹرم میں تو اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے, کہ الٹیمیٹلی ہمیں بڑے اپنا لمبے چوڑے کے لونز لینے پڑے. اگر ہم نے حالت بدلنی ہے تو اپنی حالت ہمیں پہلے خود بدلنی ہوگی. اور وہ کون ہیں؟ وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ اقتدار دیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ قدرت بخشی ہے کہ جو دوسروں کی حالت بدل سکے. مثلا آپ ہیں, کاروبار میں آپ لوگوں کو روزگار دیتے ہیں اور دین اور دنیا کماتے ہیں. اگر میں ہوں تو میں پالیسی ایسی بناؤں جس سے کہ اپنا پروڈکشن بڑھے, امپلائمنٹ بڑھے, اور ہماری ایکسپورٹس بڑھیں, ہمارے ریونیوز بڑھیں. تو میں دیکھیں, میں کسی لمبی بات میں نہیں جاننا چاہتا. دیکھیں یہاں پر ملک کے اندر یہ بیٹھے چیئرمین FBR, میں ان سے سخت ناراض ہوں. ان سے میں نے سال پہلے, شریف آدمی ہیں, ہی از این آنیسٹ مین, بٹ اٹس آل اباؤٹ ڈلیوری, اٹس آل اباؤٹ سروس ٹو دا نیشن. اگر کوئی آدمی شریف آدمی ہے, بہت اچھی بات ہے, وہ نماز پڑھے, اللہ کو یاد کرے, لیکن قوم کو جو غریب آدمی, جو بیوہ ہے, جس کے منہ میں نوالا نہیں ہے, جو بے روزگار ہے, تو وہ اگر
अपना कहेगा जनाब कि शहबाज शरीफ 5 नमाजें पढ़ता है तो उसका मुझे क्या फ़ायदा? क्या उसने ऐसी पॉलिसी बनाई जिससे कि उसकी गुर्बत दूर हो, तालीम मुफ्त हो, इलाज मिले, IT में आगे बढ़े, एक्सपोर्ट्स को आगे बढ़ाएं? ये वो चीज़ें हैं, ये वो अब इतना बड़ा होल है। देखिए ना, जो पॉलिसीज़ कुछ है, जो उनके टारगेट्स हैं, उससे हट के बात कर रहा हूँ। जो रसीट्स हैं और जो आपकी एविजन है, उसी को अगर हम प्लग करने तो नए टैक्स लगाने की ज़रूरत नहीं। आप मुझसे बहुत अच्छी तरह समझते हैं। मैं इसके ऊपर बात ख़त्म करता हूँ। मैंने बात बड़ी लंबी होगी, लेकिन मैं जज्बात से भरा हुआ था बिल्कुल, और आप मेरे बहुत मोहतरम हैं। मैं दिल से आपसे बातें कर रहा था आज, तो अब मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप बात शुरू करें। ये वही ज़माना आना चाहिए जब पाकिस्तान को दुनिया में तूती बोलता था। बाखुदा मैं आपको बताता हूँ, कराची के जो बिजनेस हाउसेस थे, उनका पूरी दुनिया में नाम था उनका। वो कहाँ गए वो वक्त? हमें वो वापस लाने चाहिए। और ये कहते हैं कि पंजाबी में डोले बेरे में कुछ नहीं बिगड़ा। इट्स नेवर टू लेट, एंड आई बिलीव इन दिस, इट्स नेवर टू लेट। बहुत शुक्रिया आपका, बड़ी मेहरबानी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कराची में सनतकारों और कारोबारी शख्सियात से खिताब। उन्होंने कहा कि सरमायाकार पाकिस्तान की दुनिया में सफ़ीर हैं। गुज़श्ता 1 साल में जो भी हुआ वो सब आपके सामने है। उन्होंने मज़ीद कहा कि सरमायाकारों की पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खिदमत हैं। जब हमने हुकूमत संभाली तो महंगाई अरूज पर थी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने खिताब के दौरान मजीद कहा कि सैलाब ने मुल्क की मईशत पर तबाहकुन असरात छोड़े। गुज़िश्ता हुकूमतों ने LNG की कीमतें कम करने के लिए मुआहिदा नहीं किया। गुज़िश्ता हुकूमत ने IMF से मुआहिदा करके खुद ही तोड़ दिया। आलमी सतह पर तेल की कीमतों में इजाफे से भी महंगाई में इजाफा हुआ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कराची में सनतकारों और कारोबारी शख्सियात से खिताब कर रहे थे। नाज़रीन, प्रोग्राम में अब आपको बताएंगे वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने लाहौर में जिन्ना हाउस का दौरा किया और इससे मुतासरा हिस्से देखे। उन्होंने शरपसंदों की तरफ से कायद आज़म के इस तारीखी यादगार को जलाए जाने पर शदीद अफसोस का इजहार किया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात पर पूरी कौम अफसरदा है। ये सब मनसूबाबंदी के तहत हुआ। तफसीर जानिए हमारी नुमाइंदा फरहाना खान से। ख्वाजा आसिफ ने शरपसंदों की तरफ से कायद आज़म की इस तारीखी यादगार को जलाए जाने पर शदीद अफसोस का इजहार किया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात पर पूरी कौम अफसरदा है। ये सब मनसूबा बंदी के तहत हुआ। जिस तरह तबाही फैलाई गई है, जिस तरह इसको डैमेज किया गया है, जिस तरह आग लगाई गई है, ये कोई बेसाख्ता या स्पॉन्टेनियस नहीं, कतई तौर पे नजर नहीं आता। ये सारा कुछ प्लान था। उन्होंने कहा कि तोड़ फोड़ और पुरतशद्दुद वाक़यात दरअसल रियासत के खिलाफ बगावत थी। इतने वाक़यात उस दिन हुए हैं, उनसे आपको सिर्फ एक पैगाम मिलेगा कि ये एक बाकायदा तरतीब दी गई हुई बगावत थी, ये रिबेलियन था, इंसरक्शन थी। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि नफरत और इंतशार की सियासत करने वालों ने नौजवानों को गुमराह किया। महज इख्तिदार की हवस में ऐसा घिनौना खेल खेला गया जिससे दुनिया में पाकिस्तान के मुताल्लिक मनफी तासुर गया। ये पैगाम देने की कोशिश की दुनिया को और हमारे दुश्मनों को कि पाकिस्तान की ये इंस्टीट्यूशंस जो हैं, या उनकी यादगारें जो हैं, या उनके ऑफिसेज जो हैं, या रिहाइश गाह में वल्नरेबल हैं। ये चीज़ जो है आप हिंदुस्तान से तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं, हमारा अज़ली दुश्मन है, लेकिन किसी पाकिस्तानी से आप ये उम्मीद नहीं रख सकते। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि ऐसे वाक़यात में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। फरहाना खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नौजवान फिर से बनाएगा रोशन पाकिस्तान। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर और सीनियर नायब सदर मरियम नवाज आज बिहाड़ी में यूथ कन्वेंशन से खिताब करेंगी। हमारे नुमाइंदे शराज दुरानी इस वक्त वहां पर मौजूद हैं। उनसे कन्वेंशन की तैयारियों के बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं। शराज, बताएगा क्या सूरत हाल है वहां पर? जी बिल्कुल, बिहाड़ी के हॉकी स्टेडियम में यहाँ पर पिंडाल जो है वो सज चुका है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र और सीनियर नायब सदर मरियम नवाज जो हैं वो कुछ देर तक यहाँ पर उनका जो तैयारा है वो लैंड करने वाला है और अगले आधे से 1 घंटे के दरमियान जो है वो यहाँ पर मौजूद होंगी। और ये जो यूथ कन्वेंशन होने जा रहा है, इसका बुनियादी मकसद नौजवानों को तरक्की के हवाले से जो शऊर की आगाही है वो उन तक पहुँचानी है और उनको बताना है कि किस तरह नौजवानों की तरक्की के लिए मुस्लिम लीग नून ने अपने हर दौर में जो काम किए हैं, आगे भी जो इरादा है उस हवाले से एतमाद में लेने का मकसद है। तो इस हवाले से ज़िला
بہاڑی کی تمام تحصیلوں سے لوگ جو ہیں وہ ریلیوں کی شکل میں یہاں پر آ رہے ہیں اور لوگوں کی جو آمد کا سلسلہ ہے وہ یہاں پر جاری ہے اور لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ اس وقت تک پنڈال میں پہنچ چکی ہے. باقی اس حوالے سے مختلف جو روٹس ہیں وہ یہاں پر تشکیل دیے گئے تاکہ بہاڑی کی عوام کو یہاں پر آمد و رفت میں ان کو کسی بھی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑ سکے. جی آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، وہاں پر صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے. شراز، آپ کا بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، وزیر صحت عبدالقادر پٹیل نے کہا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کے بعد پیمز میں میڈیکل کرایا گیا. عمران خان کی میڈیکل رپورٹ میں کسی قسم کے فریکچر کا ذکر نہیں، تاہم میڈیکل رپورٹ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ عمران خان کی ذہنی صحت پر سوالیہ نشان ہے. کراچی میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ گولی لگنے پر عمران خان نے 5 سے 6 ماہ تک ٹانگ پر پلسٹر چڑھائے رکھا. زخم پر کون سا ڈاکٹر پلسٹر لگاتا ہے؟ وفاقی وزیر صحت نے کہا کہ عمران خان نے سیاست میں گالم گلوچ کے کلچر کو پروان چڑھایا اور فتنہ پر درازی کو بڑھاوا دیا ہے. عوام سے اپیل کی ہے کہ اپنے بچوں کو اس فتنے سے بچائیں، اور وزیر صحت نے یہ بھی کہا کہ بغیر کسی منظم منصوبے کے 9 مئی جیسے واقعات رونما نہیں ہو سکتے. اس کے منصوبہ سازوں کو کٹہرے میں لانا ضروری ہے. تحریک انصاف کے سابق صوبائی وزیر مراد راس نے پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کر دیا. لاہور میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کا طرز سیاست ملک کے لیے نقصان دہ ہے. سیاست کو اس نہج تک پہنچانے والے عمران خان کے ایڈوائزر ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم 9 مئی کے پرتشدد واقعات کی مذمت کرتے ہیں اور ملک اور ریاست کو نقصان پہنچانے والے کسی عمل کا حصہ نہیں بن سکتے. رہنما تحریک انصاف ڈاکٹر فردوس عاشقاوان نے بھی پی ٹی آئی چھوڑ دی. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں انہوں نے 9 مئی کے واقعات کی پرزور مذمت کرتے ہوئے کہا کہ تمام پرتشدد واقعات کی منصوبہ بندی زمان پارک میں کی گئی. انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف نے ملک میں نفرت کی سیاست کو فروغ دیا. معاشرے میں سوچے سمجھے منصوبے کے تحت نوجوانوں کے ذہنوں کو زہر آلود کیا گیا کہ قومی خزانے سے اربوں روپے خرچ کر کے نوجوانوں کے ذہن سازی کے ذریعے اپنے ان اداروں کو زہریلے، منفی، بے بنیاد اور جھوٹے پروپیگنڈے کے ذریعے بدنام کرنے کی ایک حکمت عملی اور منظم سازش جو ہے وہ بروئے کار لائی جا رہی تھی. میں ان تمام شرپسند اور دہشت گرد کارروائیوں کی وجہ سے پی ٹی آئی کا حصہ نہیں رہوں گی اور اپنے راستے جو ہیں وہ پی ٹی آئی سے جدا کر رہی ہوں، کیونکہ میرا یہ بیلیف ہے کہ جو شہداء ہیں وہ ہمارے ان کی محبت اور وطن کی محبت اور عقیدت جو ہے، شہداء کی عقیدت اور وطن کی محبت جو ہے وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. پاکستان تحریک انصاف کے وکٹیں گرنے کا سلسلہ جاری ہے. مزید 4 رہنماؤں نے پارٹی اور عمران خان سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا. پی ٹی آئی کو خیر آباد کہنے والوں میں سابق مشیر جیل خانہ جات خیبر پختونخوا ملک قاسم خان، کوہات کے سینئر نائب صدر بشیر خان، لودھراں کے 2 ٹکٹ ہولڈر آصف عوان اور طاہر امین غوری شامل ہیں. لودھراں کے ٹکٹ ہولڈرز نے پارٹی عہدوں سے استعفی اور ٹکٹ واپس کر دیا ہے. تحریک انصاف کے رہنماؤں نے الگ الگ نیوز کانفرنس میں 9 مئی کو پیش آنے والے واقعات پر مایوسی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ اپنی سیاست کے لیے فوجی تنصیبات اور سرکاری املاک کو جلانے کی اور شہداء کی بے حرمتی کی سخت مذمت کرتے ہیں. ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس نے خاتون جج کو دھمکی دینے کے کیس میں ٹرائل کورٹ کے فیصلے کے خلاف عمران خان کی اپیل خارج ہونے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے. عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ ٹرائل کورٹ کا عمران خان کو سمن جاری کرنے کا نوٹس غیر قانونی نہیں ہے. اگر ضرورت ہو تو عمران خان اپنا اعتراض ٹرائل کورٹ کے سامنے بھی رکھ سکتے ہیں. عمران خان نے چالان رپورٹ کے کالم نمبر 2 کو چیلنج نہیں کیا ہے. فیصلے میں کہا گیا کہ جرم ہونے یا نہ ہونے کا تعین ٹرائل کورٹ کی جانب سے تفصیلی جائزے کے بعد کیا جائے گا. عمران خان نے ٹرائل کورٹ کے 1 اکتوبر کے حکم کو چیلنج کیا تھا. لاہور میں انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے عسکری ٹاور پر حملہ اور جلاؤ گھیراؤ کے مقدمے میں گرفتار پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. دوران سماعت تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ ملزم کے عسکری ٹاور حملہ کیس میں گرفتاری ڈالی گئی ہے. ملزم سے اسلحہ برآمد کرنا ہے اور فوٹوگرامٹک ٹیسٹ کرانا ہے. عدالت ملزم کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا منظور کرے. عدالت نے موقف سننے کے بعد اعجاز چودھری کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا. انسداد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج نے کیس پر سماعت کی.
یوم تکریم شہدائے پاکستان کے نام ایک نظم۔ آئی جی اسلام آباد پولیس ڈاکٹر اکبر ناصر خان نے وطن کے لیے جانیں قربان کرنے والے شہداء کو ان الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ نغموں کی دھنیں سترنگی ہیں پر دل میں امنگ تو ایک ہی ہے، جینے کا طریقہ کوئی بھی ہو جان دینے کا ڈھنگ تو ایک ہی ہے، دشمن کی صورت کوئی بھی ہو دھرتی کی جنگ تو ایک ہی ہے، وردی کے کئی رنگ ہوتے ہیں پر خون کا رنگ تو ایک ہی ہے۔ یوم تکریم شہدائے پاکستان کے نام ایک نظم آئی جی اسلام آباد پولیس ڈاکٹر اکبر ناصر خان نے وطن کے لیے جان قربان کرنے والے شہداء کو ان الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ چترال کے علاقے گرم چشمہ میں آغا خان رورل سپورٹ پروگرام کا مائکرو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ دور افتادہ اور پسماندہ علاقوں کو ترقی کے مواقع فراہم کرنے کی بہترین مثال ہے۔ حسن طارق بٹ کی رپورٹ دیکھیے۔ یہ چترال کا علاقہ گرم چشمہ ہے، اس کو کہا جاتا ہے، اور میں اس وقت موگ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے اوپر موجود ہوں۔ یہ 500 کلو واٹ کا جو مائکرو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے، یہ آغا خان رورل سپورٹ پروگرام کی سینٹرل ایشیا پاورٹی ریڈکشن پروگرام کے تحت 2019 میں جو ہے وہ اس کو مکمل کیا گیا۔ 16 کروڑ روپے اس کے اوپر جو ہے وہ لاگت آئی۔ تقریباً 1000 جو ہے وہ گھرانوں کو یہ بجلی فراہم کر رہا ہے۔ 17 جو ہے وہ گاؤں ہیں جہاں پر جو ہے اس کی بجلی کو جو ہے وہ ترسیل کی جا رہی ہے۔ 165 اسٹیبلشمنٹ جن کے اندر تقریباً 14 سکول ہیں، سرکاری ہسپتال ہے، اس کے علاوہ مقامی انتظامیہ کے جو دفاتر ہیں ان سب کو بجلی جو ہے وہ اسی پاور پروجیکٹ سے جو ہے وہ پرووائڈ کی جا رہی ہے۔ اکنامک اپلفٹ جو ہے وہ اس منصوبے نے کی ہے۔ اس علاقے میں جو روزگار کے مواقع ہیں وہ بہت زیادہ پیدا ہوئے ہیں۔ جو مقامی آبادی ہے جو لکڑیاں جلا کر اپنی توانائی کی ضروریات جو ہے وہ پورا کرتی تھی، اب وہ اپنی کوکنگ اور ہیٹنگ کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ بھی اسی پاور پلانٹ سے پیدا کی گئی بجلی سے پورا کر رہی ہے۔ جو درختوں کی کٹائی ہے اس میں تقریباً 80% تک جو ہے وہ کمی واقع ہوئی ہے۔ تو اور یہ جو لینڈ ایروژن کا جو بہت بڑا مسئلہ ہے اس علاقے میں، تو اس سے جو ہے اس پر بھی جو ہے وہ قابو پانے میں مدد ملے گی۔ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی گلگت بلتستان کے بانی رہنما اور ذوالفقار علی بھٹو شہید کے قریبی ساتھی وزیر محمد صادق مرحوم کے حیات و خدمات پر لکھی گئی تحقیقی کتاب کی رونمائی کی تقریب سکردو میں ہوئی۔ تقریب سے متعلق سکردو سے ہمارے نمائندے قاسم نسیم کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ گلگت بلتستان کے سیاسی افق پر کئی عشروں تک نمایاں رہنے والی سیاسی شخصیت وزیر محمد صادق مرحوم پر لکھی گئی تحقیقی کتاب وزیر محمد صادق حیات و خدمات کی رونمائی کی تقریب سکردو میں منعقد ہوئی۔ گلگت بلتستان کی علمی و ادبی شخصیات اور کئی صوبائی وزراء نے تقریب میں شرکت کی۔ مقررین نے کہا کہ وزیر محمد صادق گلگت بلتستان اور بلتستان ڈویژن میں پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھنے میں آپ کا نمایاں کردار رہا اور خطے کی تعمیر و ترقی کے ایسے منصوبے متعارف کرائے جو خطے کی ترقی کے لیے سنگ میل ثابت ہوئے۔ وزیر صادق صاحب یقیناً گلگت بلتستان میں جمہوریت کے پہلے علمبردار تھے اور ان کی جمہوری خدمات، ان کی گلگت بلتستان کے آئینی حقوق کے حوالے سے خدمات قابل ستائش ہیں۔ وزیر محمد صادق صاحب کی خدمات کا دائرہ برصغیر کے مختلف شہروں تک پھیلا ہوا تھا، جس پر تحقیق کرنا انتہائی مشکل کام تھا، لیکن ان کے ہم عصر حضرات اور محققین کے تعاون سے یہ کام میں نے مختصر مدت میں پورا کیا۔ مقررین نے کتاب کے تحقیقی اسلوب اور مواد کے معیار کی بھی تعریف کی۔ قاسم نسیم، پی ٹی وی نیوز، سکردو۔ ناظرین، سکردو سے قاسم نسیم کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، اور اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا۔ کچھ دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔